दर्जनों कत्ल कर दे। क्यों? क्योंकि उसके बदन के ऊपर वर्दी सजी हुई है। यूं समझें कि एक मामूली सा एहलकार जो उस महकमे से है वो कितना पूरी सूबाई गवर्नमेंट से ताकतवर है। आप लोगों ने अभी देखी होंगी तस्वीरें, हज के ऊपर एहराम लपेट कर काबे के तवाफ किए जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं आसिफ अहमदानी हूं। आप सब लोग अली ज़ई को अच्छी तरह से जानते हैं। अली ज़ई पाकिस्तान का एक बेहतरीन सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है जिसने हर जुल्म और ज़्यादती के ऊपर जो पाकिस्तानियों के ऊपर रवा रखी जा रही है, हर उस आईन व कानून रोंदने वाले के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है, हर उस शख्स के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है जो इस मुल्क के आईन व कानून को रोंद रहा है, आईन व कानून को तोड़ रहा है, और इसकी उसे सज़ा मिली है। अली ज़ई वो बंदा है, मैं फिर दोहराता चलूँ, कि जिसको पाकिस्तान में बहुत देखा जाता है, सुना जाता है, लोग उसको देखना पसंद करते हैं, उसकी बात में वज़न होता है, लॉजिक होती है, और शायद यही तकलीफ़ भी थी उनसे कुछ लोगों को। तो अली ज़ई के भाई को आज से तकरीबन 1 महीना पहले उनको कत्ल कर दिया जाता है, सर में उनके गोली मार दी जाती है, और अली ज़ई का भाई अवैस अली ज़ई वहीं मौका के ऊपर शहीद हो जाते हैं। और आज इस बात को 1 महीना से ऊपर हो गया है, 1 महीना और मेरे ख्याल से कोई 4-5 दिन हो चुके हैं। अब मुद्दे की बात यह है कि उस अवैस भाई का कातिल जो है वो भी मालूम हो चुका है, जो मरकज़ी कातिल है। जो कातिल है वो पाकिस्तान नेवी का मौजूदा हाजिर सर्विस एहलकार है। उसके खिलाफ FIR दर्ज है, लेकिन सबसे बड़ी रुकावट उसका महकमा है। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस रिक्वेस्ट कर रही है पाकिस्तान नेवी से कि आप ये कातिल हमारे हवाले कर दें, लेकिन पाकिस्तान नेवी चूँकि एक इदारा है, बहुत बड़ा इदारा है, तगड़ा इदारा है, जिसका पूरे पाकिस्तान के ऊपर असर व रसूख है, बल्कि 70-75 सालों से असर व रसूख है, वो अली ज़ई के भाई के कातिल को खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के हवाले नहीं कर रहे हैं। एक मासूम शख्स का कातिल वो अभी तक वर्दी में मलबूस है, उसने अभी तक अपने इदारे की वर्दी पहन रखी है, जिसने एक मासूम शख्स के सर में गोलियां उतारी थी, और वो उसके महकमे को भी पता है कि इसके खिलाफ FIR दर्ज है और वो भी कत्ल किए, इसने मासूम शहरी का कत्ल किया है। उसका इदारा फिर भी पुलिस को हैंड ओवर नहीं कर रहा है और वो अभी तक मज़ाहमत कर रहा है। आप यकीन जाने, अली ज़ई के भाई के कत्ल के ऊपर बहुत अफसोस हुआ, बेहद अफसोस हुआ, लेकिन ये जानकर और भी अफसोस होता है कि यार, हमारे इदारे जिनका सरबराह खड़ा होकर कहता है कि मैं हार्ड स्टेट बना रहा हूँ, तमाम इदारे जब कानून, आईन और कानून के नीचे रहकर काम करते हैं तो उसको हार्ड स्टेट कहते हैं। तो मेरा सवाल है कि वो कहाँ गई हार्ड स्टेट? आपके इदारे का एक बंदा मासूम शहरी का जाकर खून कर देता है, कत्ल कर देता है, ना सिर्फ उसका कत्ल कर देता है बल्कि उसके माँ बाप बहन भाइयों के अरमानों का कत्ल कर देता है, खून कर देता है, एक मासूम शहरी नौजवान। तो जब मालूम है कि उसके ऊपर FIR दर्ज है, मतलब उसको मालूम है कि ये कातिल है, फिर भी वो इदारा जो है वो पुलिस को हैंड ओवर नहीं कर रहा है। तो इससे मालूम होता है कि ये जो दावे किए जाते हैं ना हार्ड स्टेट बनाने के, आईन और कानून के बड़े बड़े जो दावे किए जाते हैं ना, ये सब झूठ हैं, ये सब मक्कारी है, ये सब धोखा देने की कोशिश है। आप देखते होंगे कि ये हर महीने, हर 2 महीने, 3 महीने बाद ये उम्रे करने निकल जाते हैं, ये अहराम लपेट कर, वो चाहे हमारा वजीर आज़म हो, वो चाहे कोई बड़ा अफसर हो, वो चाहे किसी महकमे का सरबराह हो। आप लोगों ने अभी देखी होंगी तस्वीरें, हज के ऊपर अहराम लपेट कर काबे के तवाफ़ किए जा रहे हैं, काबे के अंदर घुसा जा रहा है, जाकर ज़ियारतें की जा रही हैं। लेकिन जब पाकिस्तान में इनके हाथ में सब कुछ है, आईन और कानून को ये लोग रोंदते हैं, मासूम शहरियों के कातिल इनके अपने महकमों में मौजूद हैं, इन हुकूमतों में मौजूद हैं। अली ज़ई के भाई को भी एक तरफ छोड़ दें, आप ये देखें कि इमरान खान नाहक कैद है, उसकी बेगम वो नाहक जेल में कैद है, सनम जावेद
ڈاکٹر یاسمین راشد، کئی اور ایسے ہزاروں قیدی ہیں جو اس وقت صرف سیاسی طور پر وہ اپنی سزا بھگت رہے ہیں، جب ان کو معلوم ہے کہ یہ سب بے گناہ ہیں تو ان کو چھوڑا کیوں نہیں جا رہا ہے؟ کیا عمرہ کرنے جاتے وقت ان کو معلوم نہیں ہوتا ہے کہ ہم نے پیچھے بے گناہ لوگوں کو جیلوں میں ڈال رکھا ہے، بے گناہ لوگوں کے قاتل ہمارے محکموں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم ان کو پولیس کو ہینڈ اوور نہیں کر رہے ہیں؟ کیا ان کو معلوم نہیں ہے؟ معلوم ہے، ایک ایک چیز معلوم ہے، لیکن یہ ریاکار ہیں، یہ دھوکے باز ہیں، یہ خدا کو بھی دھوکہ دینا چاہتے ہیں، یہ احرام لپیٹ کر جا کر حرم کے طواف کرتے ہیں، لیکن ان کو معلوم ہوتا ہے کہ ہم ریاکاری کر رہے ہیں، ان کے نزدیک شاید ہم خدا کو بھی نعوذ باللہ بے وقوف بنا لیں گے، لیکن جان رکھو کہ وہ جاننے والا ہے، سب جانتا ہے، وہ قدرت والا ہے، وہ قادر ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ایک معصوم شہری کا قاتل ابھی تک گرفتار نہیں ہوا، معلوم ہوتے ہوئے بھی خیبر پختونخوا کی پولیس، یہاں تک کہ علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ ہو کر اس کو گرفتار نہیں کر پا رہا ہے، اس کی پولیس اس کو گرفتار نہیں کر پا رہی ہے۔ یوں سمجھیں کہ ایک معمولی سا اہلکار جو اس محکمے سے ہے وہ کتنا پوری صوبائی گورنمنٹ سے طاقتور ہے۔ وہ کہتا ہے جاؤ اکھاڑ لو جو اکھاڑنا ہے، کیا ہے میں نے قتل، کسی میں ہے جرت تو پکڑ کر دکھا دو۔ اگر ملک ترقی کر گیا اور یوں ملک کسی بہتر ڈگر کے اوپر چل گیا تو آپ بھلے جتنا جرمانہ میرے اوپر رکھ دیں، میں بھرنے کو تیار ہوں، یہ ملک اس طرح کبھی ترقی نہیں کر سکتا ہے۔ اور آج بھی علی زئی ٹویٹ کر کے کہہ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کی پولیس بے بس ہے، علی امین گنڈا پور کے آرڈر ہونے کے باوجود بھی پولیس اس کو گرفتار نہیں کر پائی ہے۔ اس کے بھائی فیصل امین نے کئی بار یقین دہانی کرائی ہے، لیکن کسی میں جرت نہیں ہے، کسی پولیس والے میں، کسی صوبائی حکومت کے وزیر میں، مشیر میں، کسی ایسے انسان میں ہمت نہیں ہے کہ وہ جا کر اس معمولی سے افسر کو جس نے ایک معصوم شہری کا قتل کیا جا کے اس کو اریسٹ کر لے، ہتھکڑیاں لگا کر دکھائے۔ کوئی نہیں لگا سکتا ہے۔ کیا یہی آئین و قانون بچا ہے اب پاکستان میں کہ جو بھی کسی محکمے کا ہے وہ چاہے درجنوں قتل کر دے؟ کیونکہ اس کے بدن کے اوپر وردی سجی ہوئی ہے، اس لیے وہ کئی معصوم شہریوں کا قاتل بن سکتا ہے، قتل کر سکتا ہے، اور اس کو گھمنڈ ہو کہ دیکھیں میں نے پاکستان کے شہریوں کو کچل دیا، سروں میں گولیاں اتار دی اور مجھے کوئی گرفتار نہیں کر پا رہا ہے۔ اگر یوں ملک چلنے ہوتے تو شاید آج برکینا فاسو جو ہے وہ پوری دنیا کی سپر پاور ہوتا۔ میں حلف کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اگر یوں ڈگر کے اوپر ملک چلایا جا رہا ہے تو یہ بھول ہے کسی کی کہ یہ ملک ترقی کر جائے گا۔ جس ملک میں آئین و قانون نہ ہو، جس ملک میں ناحق لوگوں کو قتل کیا جاتا ہو اور قاتل کو اس لیے گرفتار نہ کیا جاتا ہو کیونکہ یہ ایسے محکمے سے ہے کہ دن رات اس کی صفتیں کی جاتی ہیں، کیونکہ یہ ملک کا ایک طرح کا مافیا ہے، لہٰذا ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا، تو یہ ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا ہے۔ میں آج بھی علی زئی کے غم میں برابر کا شریک ہوں۔ بھائی بہت پیارے ہوتے ہیں اور وہ بھی چھوٹے بھائی، خدا کسی کو ایسے دن نہ دکھائے۔ میں آج بھی لوگوں کو کہتا ہوں کہ اس معاملے کے اوپر آواز اٹھائیں، علی زئی کی آواز بنیں، خدا را یہ تکلیف محسوس کریں اور اس قاتل کو گرفتار کروانے کے لیے اپنی آواز اٹھائیں۔ سوشل میڈیا کے اوپر آپ کا چاہے 1 فالوور ہے، چاہے 1 لاکھ فالوور ہے، آپ کا یہ کام ہونا چاہیے کہ آپ لوگوں تک آواز پہنچائیں۔ آپ زیادہ نہیں کر سکتے تو آپ میری آواز کو شیئر کر دیں۔ میں بول رہا ہوں، باقی لوگ بول رہے ہیں، لیکن اس معاملے کے اوپر خاموش مت رہیں کہ کوئی بھی کسی ادارے کا طاقتور انسان جو وردی میں ملبوس ہے وہ معصوم شہریوں کا قتل کرے، یہ ہرگز ہمیں قبول نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ اویس علی زئی کے قاتل کو جلد سے جلد اس کے کیفر کردار تک پہنچائے۔ آمین۔